Dear viewers, Assalamu alaikum. Hope you all are fine, and it is also my humble prayers to Almighty Allah to keep you safe and protected in all conditions. Now I come to the topic of this video. I have created a YouTube channel which is named as Voice of Raja Tariq Chip. I repeat again, Voice of Raja Tariq Chip, in which I will try to share different topics on day-to-day needs. Today I thought to share about the Pakistan Penal Code. Uh, Now I want to share my topic in Urdu. That I know that my maximum viewers are Urdu speaking. पहले दोस्तों मैंने सोचा कि एक यूट्यूब जो चैनल बनाया जाए जिसके ज़रिए आपको डिफरेंट टॉपिक्स पे इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जो होते हैं उसके ऊपर बात की जाए। मेरे यूट्यूब चैनल के जो नाम है वॉइस ऑफ राजा तारिक चिब के नाम से मैंने बनाया है। इसमें हम जो रोज़ाना आए दिन जितनी हमारे साथ डे टू डे नीड्स होती हैं, ज़रूरियात होती हैं, उस हिसाब से हम इंफॉर्मेशन शेयर किया करेंगे ताकि जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई या मैं पढ़ता हूँ ताकि मेरे दोस्तों तक वो इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। तो इसलिए सब भाइयों से गुजारिश है कि इस मेरे यूट्यूब चैनल को आप लाजमी लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, क्योंकि ये सदका जारिया भी है। आज हम टॉपिक की बात कर रहे हैं, डैट इज़ द पाकिस्तान पेनल कोड, यानी कि जो हमारा पाकिस्तान का आइन है उसके बारे में हम डिस्कस स्टार्ट करेंगे। हम रोज़ाना या एक दिन छोड़ के हम एक वीडियो बनाया करेंगे जिसमें एक आध जो कानून है, एक आध जो लॉ है उसके बारे में हम डिस्कस किया करेंगे। तो बेसिकली मैंने सोचा पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आज की वीडियो में आज इसके जो है पाकिस्तान पेनल कोड के बारे में डिस्कस किया जाए, इसके चैप्टर्स के बारे में, ताकि जो मेन थिंग्स हैं आपको बताया जिसमें क्या क्या लिखा हुआ है। बाकी इनके जितने भी डिटेल्ड डिस्कशन नेक्स्ट वीडियोस में इंशाल्लाह की जाएगी। इसके जो चैप्टर हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट चैप्टर में इंट्रोडक्शन है, सेकंड चैप्टर में जनरल एक्सप्लेनेशंस हैं, थर्ड में इसमें लिखा हुआ पनिशमेंट्स के रिलेटेड है, जितनी सज़ाएं हैं पाकिस्तान में। इसके अलावा एक्सेप्शंस 4 नंबर पे इस्तिस्नाज उसको बोलते हैं, छूट किसी चीज़ के बारे में कि माफ़ी होती है। इसके अलावा अबेटमेंट, जिसको हम अपनी ज़बान में हौसला अफजाई भी कह सकते हैं। इसके अलावा क्रिमिनल कॉन्स्पायरेसी, जिसको प्लाटिंग और जिसको कॉन्स्पिरेसी मीन्स कि आप किसी के ख़िलाफ़ आपको कोई भी आप अगर लॉ या कोई भी ऐसा क्रिमिनल एक्ट किसी के अगेंस्ट आप प्लाट करते हैं या स्कीम बनाते हैं तो उसके बारे में भी है। इसके अलावा ऑफेंसेस अगेंस्ट द स्टेट, यानी कि मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो अभी कोई बंदा ऐसा काम करता है जो कि मुल्क पाकिस्तान की सालमियत के अगेंस्ट हो या उसके ख़िलाफ़ हो, उसके बारे में लॉ है। इसी तरह नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट में ये है ऑफेंसिव रिलेटिंग टू आर्मी, नेवी एंड पीएफ। चैप्टर 7 कवर करता है कि जो ऑफेंसेस रिलेटेड हैं आर्मी से, नेवी से और पाकिस्तान एयरफोर्स से, ये उसमें कवर करता है। इसी तरह ऑफेंसेस अगेंस्ट द पब्लिक ट्रांसक्विलिटी, यानी कि पब्लिक का सुकून बर्बाद करना, पब्लिक को जो हमारे अवाम है उसके पब्लिक के सुकून में दखल अंदाजी करने के बारे में भी लिखा हुआ है, कानून में क्लियर कट लिखा हुआ है। इसके अलावा नेक्स्ट है ऑफेंसेस रिलेटेड टू पब्लिक सर्वेंट्स, जो पब्लिक गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं उनके रिलेटेड जो भी ऑफेंसेस होते हैं, जो अगर ऐसा कोई काम करते हैं तो उनके बारे में लिखा हुआ क्लियर कट। इसके अलावा कंटेम्प्ट ऑफ लॉफुल अथॉरिटी ऑफ पब्लिक सर्वेंट्स। 11th में फॉल्स एविडेंस एंड एविडेंसेस अगेंस्ट पब्लिक जस्टिस।
ڈیولپ offences relating to coin and government stamps، یعنی کہ جو ہمارے سکے ہیں، سکہ راج الوقت ہوتا ہے، اس کے بارے میں، اس کے علاوہ اسٹیمپس جو ہماری ہوتی ہیں، جو ہماری ٹکٹیں ہوتی ہیں، اس کے بارے میں offences ہیں۔ کوئی اگر مس یوز کرتا ہے یا اس طرح کا بناتا ہے تو اس کے بارے بھی لا حرکت میں آتا ہے۔ نیکسٹ از offences relating to weights and measurements، یعنی کہ وزن کا کم کرنا یا کم تولنا، اسی طرح ناپ تول میں کمی کرنے کے بارے میں بھی قانون میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیوز میں ہم ڈسکس کرتے رہیں گے ساتھ ساتھ کہ یہ قانون کس پہ لاگو ہوتا ہے، کیا کرنے سے کیا آپ کو سزا مل سکتی ہے، سزائیں بھی ڈسکس کریں گے اور آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ڈیفینیشن بھی دیا کریں گے۔ اس کے علاوہ offences affecting the public health, safety, decency and morals۔ نیکسٹ ہے offences relating to religion، یعنی کہ جو ہمارا مذہب اسلام ہے، گورنمنٹ آف پاکستان، اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں جو ریلیجن کے بارے میں، یعنی کہ مذہب اسلام کے بارے میں کمپلیٹلی ڈیٹیل حاصل ڈسکشن کی گئی ہے اس میں، جس میں بہت فیمس قانون ہے 295C، جس کے بارے میں اکثر ہم ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ یعنی کہ یوز آف ڈیروگیٹری ریمارکس ایٹسٹرا ان رسپیکٹ آف ہولی پرافٹ، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جو بندہ گستاخی کرے گا اس کے بارے میں 295C میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے۔ نیکسٹ قانون ہے offences affecting the human body، ان کیس ہیومن باڈی کے ساتھ جو ان کیس کے بندہ کسی کو مرڈر کر دیتا ہے، مرڈر کرنے کے بعد اگر کسی کے کان کاٹ دیتا ہے، ناک کاٹ دیتا ہے یا ایسے اس کے لمبز وغیرہ کاٹ دیتا ہے تو اس کے لیے بھی ڈیفرنٹ پنشمنٹس ہیں جو کہ اس قانون میں مینشن کی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے۔ جسٹ آپ کو انٹروڈکشن دے رہا ہوں کہ اس قانون میں ہم کیا کیا پڑھ سکتے ہیں اور کیا کیا آپ کو علم ہونا چاہیے۔ نیکسٹ ہے رانگ فل ریسٹرینٹ، رانگ فل کنفائنمنٹ، کسی کو بیجا آپ نے اگر کسی جگہ پہ قید کر لیا ہے اور بغیر کسی وجہ کے آپ نے کسی کو قید کیا، اس کے بارے میں بھی یہ کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے۔ نیکسٹ ہے offences اگینسٹ پراپرٹی، اگر آپ پراپرٹی کے بارے میں ہیں، اس میں تھیفٹ کے بارے میں، آپ سے کوئی بندہ چوری کر لیتا ہے اور اس کے علاوہ ڈاکہ مار لیتا ہے، اس کے بارے میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے۔ نیکسٹ از offences relating to documents and trade or property marks۔ And next chapter 20 says the criminal breach and contracts of service۔ نیکسٹ ہے offences relating to marriage، ڈیفامیشن۔ یہ تمام چیزیں ہیں جو اس میں انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچرز میں، نیکسٹ ویڈیوز میں ہم کور کریں گے۔ جسٹ آپ کو انٹروڈکٹری میں نے یہ آپ ویڈیو بنائی ہے تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ میں نے نیکسٹ جو ویڈیوز بنانی ہیں انشاءاللہ پورے لا کے بارے میں ایک ویڈیو بنائی جائیں گی، تاکہ جو لوگ قانون پڑھ نہیں سکتے یا جن کے پاس ٹائم نہیں ہوتا وہ اس ویڈیو کے ذریعے امپارٹنٹ انفارمیشن کم از کم ان کو اور کسی کے بارے میں، لیکن ان کو اپنے حقوق کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے تاکہ باقی بھائیوں تک امپارٹنٹ انفارمیشن پہنچ چکے۔ تو انشاءاللہ میں اپنے ٹرائی کروں گا، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کے انشاءاللہ ملتے ہیں۔ تب تک اللہ حافظ، ٹیک کیئر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔